हावर होटल शादमान से उठकर यहाँ कहकशां कॉलोनी की एक कोठी पर पहुंचा है और तब से अभी तक अंदर ही मौजूद है। इसलिए मेरा ख्याल है कि इस कोठी में बेहोश कर देने वाली गैस फायर करके उसे उठा लिया जाए, क्योंकि उसके बाहर निकलने का अब मुझे कोई स्कोप नज़र नहीं आ रहा। ऐसा न हो कि वो किसी खुफिया रास्ते से निकल जाए और फिर उसे चेक करना ही मुश्किल हो जाएगा, डेविड ने कहा। क्या वो इस कोठी में मुस्तकिल रिहाइश पजीर है? नादिर ने पूछा। मालूम नहीं बॉस, हम तो मार्टी एफ से बहुत दूर से उसकी निगरानी कर रहे हैं, डेविड ने बताया। तुम्हारी राय दुरुस्त है, इस पर हाथ डाल दो और फिर उसे उठाकर पॉइंट 1 पर पहुंचकर मुझे दोबारा फ़ोन करो, नादिर ने कहा। ओके बॉस, दूसरी तरफ से कहा गया और उसके साथ ही नादिर ने मजीद कुछ कहे बगैर रिसीवर रख दिया और एक बार फिर अपने काम में मसरूफ़ हो गया। फिर तकरीबन 1 घंटे बाद फ़ोन की घंटी एक बार फिर बाज उठी तो नादिर ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, नादिर बोल रहा हूँ, नादिर ने अपने महसूस लहजे में बात करते हुए कहा। डेविड बोल रहा हूँ बॉस, पॉइंट 1 से। हमने आपके हुक्म के बाद कोठी में बेहोश कर देने वाली गैस फायर की और फिर हम अंदर दाखिल हुए तो वहाँ 3 आदमी बेहोश पड़े थे। उनमें से 2 वो थे जिनकी हमें तलाश थी, जबकि तीसरा कोई मुलाजिम लगता था। मैंने उस मुलाजिम का खात्मा कर दिया और उन दोनों को कार में डालकर हम उन्हें पॉइंट 1 पर ले आए हैं और यहाँ रेड रूम में उन्हें कुर्सियों पर राड्स में जकड़ दिया है, डेविड ने तफसील बताते हुए कहा। वो दोनों ही मिल गए हैं। वेरी गुड, मैं आ रहा हूँ, मेरे आने तक उन्हें होश में ना लाया जाए, नादिर ने कहा और रिसीवर रखकर वो उठ खड़ा हुआ। थोड़ी देर बाद उसकी कार तेजी से सड़कों पर दौड़ती हुई इस कॉलोनी की तरफ बढ़ी चली जा रही थी जहां उसने अपना हाउस पॉइंट बना रखा था। फिर तकरीबन 9 घंटे बाद वो उस कोठी के गेट पर पहुंच गया। उसने महसूस अंदाज में हॉर्न बजाया तो छोटा गेट खुला और एक आदमी बाहर आ गया। फाटक खोलो, नादिर ने कहा। यस बॉस। कोई गड़बड़ तो नहीं हुई? नो बॉस, कैसी गड़बड़, वो दोनों गैस से बेहोश पड़े हैं। वहाँ कोठी में उनका एक मुलाजिम भी हलाक कर दिया गया है, इसलिए किसी को मालूम ही ना हो सकेगा कि वहाँ क्या हुआ है, डेविड ने सलाम करते हुए कहा। फिर थोड़ी देर बाद वो एक बड़े हालनुमा कमरे में दाखिल हुए जिसे टार्चिंग रूम के अंदाज में सजाया गया था। वहाँ दीवार के साथ राड्स वाली 10 कुर्सियाँ मौजूद थी, जिनमें से 2 पर 2 लंबे तिरंगे और वर्जिशी जिस्म के मालिक अफराद राड्स में जकड़े हुए मौजूद थे, जिनकी जिस्म कुर्सियों पर डलके हुए थे। दोनों ने सूट पहन रखे थे। उन कुर्सियों के सामने एक ऊंची पुश्त वाली कुर्सी रखी हुई थी। नादिर इस कुर्सी पर जाकर बैठ गया जबकि डेविड उसके साथ खड़ा हो गया। कासिम किधर है? नादिर ने डेविड से मुखातिब होकर कहा। वो आपके लिए स्टोर से स्पेशल बोतल लेने गया है, डेविड ने बताया। उसे बुलाओ ताकि वो कूड़ा लेकर उनके पास मौजूद रहे। मुझे लगता है कि ये लोग आसानी से जुबान खोलने वाले नहीं, नादिर ने कहा। यस बॉस, डेविड ने कहा और तेजी से मुड़कर कमरे से बाहर चला गया। नादिर गौर से उन दोनों बेहोश अफराद को देखता रहा। उसका अंदाज ऐसा था जैसे वो नज़रों ही नज़रों में ये चेक कर रहा हो कि कहीं ये दोनों मेकअप में तो नहीं। थोड़ी देर बाद डेविड के साथ एक लंबे कद और भारी जिस्म का पहलवान नुमा आदमी अंदर दाखिल हुआ। यस बॉस, हुक्म बॉस, उस पहलवान नुमा आदमी ने पूछा। अलमारी से स्पेशल मेकअप वाशर निकालो, उन दोनों की मेकअप चेक करो, हो सकता है कि ये दोनों मेकअप में हो, नादिर ने कहा। यस बॉस, मुझे तो ये मेकअप में नहीं लग रहे, डेविड ने कहा। लग तो मुझे भी नहीं रहा, लेकिन अब मेकअप का फन हासा तरक्की कर चुका है, इसलिए चेक कर लेने में क्या हर्ज है। ये कहीं भागे तो नहीं जा रहे, नादिर ने कहा। यस बॉस, डेविड ने जवाब देते हुए कहा। थोड़ी देर बाद कासिम ने अलमारी में से स्पेशल मेकअप वाशर निकालकर अलमारी के साथ मौजूद ट्राली में रखा। फिर ट्राली धकेलता हुआ उसे राड्स वाली कुर्सियों के पास ले आया। फिर उसने मेकअप वाशर का कंटोप उठाकर पहले एक आदमी के सर और चेहरे पर चढ़ाया, फिर 10 में बांध कर उसने मशीन को ऑपरेट कर दिया। शीशे के बने हुए कंटोप में सुरह रंग का धुआं सा भरने लगा। नादिर खामोश बैठा गौर से ये सब देखता रहा। जब धुआं पूरी तरह भर गया तो कासिम ने मशीन ऑफ कर दी। थोड़ी देर बाद धुआं गायब हो गया तो कासिम ने कंटोप उतार लिया, लेकिन उस आदमी के चेहरे पर मामूली सा फर्क भी ना पड़ा था। ये तो मेकअप में नहीं, अब दूसरे को चेकअप करो, नादिर ने कहा। तो कासिम ने कंटोप दूसरे आदमी के सर और चेहरे पर चढ़ा दिया। थोड़ी तस्मे बांधने के बाद उसने मशीन का बटन प्रेस कर दिया तो दूसरे आदमी के चेहरे पर चढ़ाए हुए कंटोप में सुरह रंग का धुआं भरना शुरू हो गया। जब धुआं पूरी तरह भर गया तो चंद लम्हों बाद कासिम ने मशीन को एक बार फिर ऑपरेट किया तो धुआं गायब होना शुरू हो गया। ये भी मेकअप में नहीं, चलो ये तो तसल्ली हो गई। कासिम, मेकअप वाशर अलमारी में रखो और कोड़ा ले आओ और उनके साथ खड़े हो जाओ, नादिर ने कहा। इन दोनों को होश में लाओ, डेविड, नादिर ने डेविड से कहा। यस बॉस, डेविड ने कहा और जेब से एक छोटी सी बोतल निकाल कर आगे बढ़ा और बोतल का ढक्कन हटाकर उसने बोतल का दहाना एक आदमी के नाक से लगा दिया। फिर थोड़ी देर बाद उसने आगे बढ़कर बोतल का दहाना दूसरे आदमी की नाक से लगा दिया। चंद लम्हों बाद उसने बोतल हटाकर उसे ढक्कन लगाया और बोतल वापस जेब में डाली। वापस आकर नादिर की कुर्सी के साथ खड़ा हो गया। नादिर की नज़रें उन दोनों आदमियों पर जमी हुई थीं और फिर उन दोनों की जिस्मों में आहिस्ता आहिस्ता हरकत के आसार नमूदार होना शुरू हो गए। फिर ये आसार बढ़ते चले गए। चंद लम्हों बाद उनमें से एक ने आंखें खोलीं, लेकिन उसकी आंखों में धुंध नुमाया थी। लेकिन चंद लम्हों बाद उसके जिस्म ने एक ज़ोरदार झटका खाया। फिर वो सीधा होकर बैठ गया
उसी लम्हे दूसरे आदमी के जिस्म ने भी झटका खाया और सीधा होकर बैठ गया। उसकी आंखों में भी धुंध छाई हुई थी, लेकिन चंद लम्हों बाद वो पूरी तरह होश में आ गया। अब दोनों पूरी तरह होश में थे और हैरत भरे अंदाज में हाल और गिरदोनवा को देख रहे थे। तुम्हारे नाम क्या है? नादिर ने उनसे मुखातिब होकर कहा। तुम पहले अपना तारुफ कराओ और ये भी बताओ कि ये कौन सी जगह है। उनमें से एक आदमी ने कहा तो नादिर के चेहरे पर गुस्से के शोले यकलहत भड़क उठे। हावर दोपहर का खाना होटल में खाने के बाद वापस 4 स्टार्स के हेडक्वार्टर पहुंचा तो सदीकी वहां पहले से मौजूद था। वो दोनों आइंदा का लायहा अमल तय करना चाहते थे। उनके पास सेठ असलम की टिप थी और फेडरिक की भी। फेडरिक को ट्रेस करने के लिए सदीकी ने टाइगर से बात की, लेकिन एक रात गुजर जाने के बावजूद अभी तक टाइगर की तरफ से कोई इत्तला न मिली और बगैर किसी वाज़ेह और ठोस सबूत के वो सेठ असलम पर हाथ नहीं डालना चाहते थे। हेडक्वार्टर के मुलाजिम हाशिम को सदीकी ने बुलाकर हार्ड काफ़ी लाने का कह दिया, जिसकी तामील उसने पूरी कर दी। अब वो दोनों बैठे काफ़ी सिप करने के साथ साथ इस मामले पर बातें कर रहे थे। मेरा ख्याल है कि बाकी 2 स्टार्स को भी इस केस में शामिल कर लिया जाए, हाविर ने कहा। तुम्हारा मतलब नुमानी और चौहान से? हाँ, अभी हम दोनों को कोई रास्ता नहीं मिल रहा। वो दो क्या करेंगे? हो सकता है उनके जहनों में कोई लाइन ऑफ एक्शन आ जाए। हाँ, ये बात तुम्हारी ठीक है, उसे सदीकी ने कहा। फिर उसने रिसीवर की तरफ हाथ बढ़ाया ही था कि बेएहतियात चौंक पड़ा। उसकी नाक से कोई ताकतवर मगर नामानूस सी बो टकराई। उसे यूं महसूस हुआ जैसे कमरे किसी लट्टू की तरह घूमने लग गया हो। ये क्या हो रहा है? उसी लम्हे हावर की भी आवाज़ सुनाई थी। फिर सदीकी का जहन तारीकियों में डूबता चला गया। फिर जब उसकी आंखें खुली तो चंद लम्हों तक उसका जहन आलूदगी के आलम में रहा, लेकिन फिर जैसे ही उसका शऊर जागा उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए, क्योंकि उसने चेक कर लिया कि वो एक अजनबी हाल में राड्स वाली कुर्सी पर जकड़ा हुआ बैठा है। उसके साथ ही हावर भी इसी तरह राड्स में जकड़ा हुआ मौजूद है। वो होश में आने के प्रोसेस से गुजर रहा है। सामने एक कुर्सी पर एक लंबे कद और भारी जिस्म मगर वर्जिशी जिस्म का आदमी बैठा था, जबकि उसकी कुर्सी के साथ एक आदमी मोदबाना अंदाज में खड़ा था। उनकी साइड में एक पहलवान नुमा आदमी हाथ में कोड़ा पकड़े मौजूद था। तुम्हारे नाम क्या है? तुम अब पहले अपना तारुफ कराओ और ये भी बता दो कि ये जगह कौन सी है। कासिम, उन्होंने मेरे सवाल का जवाब देने के बजाय मुझसे सवाल करने की जुर्रत की है। लगाओ उन्हें कोड़े। कुर्सी पर बैठे हुए आदमी ने यकलह चीखते हुए लहजे में कुर्सियों के साथ खड़े पहलवान आदमी से मुहातिब होकर कहा, तो उसने जैसे कासिम को कहकर मुहातिब किया, यकलह कोड़े को फिजा में चढ़ाया और दूसरे लम्हे कोड़ा पूरी कुव्वत से सदीकी के जिस्म पर इस तरह पड़ा कि उसके कपड़े फट गए और गर्दन पर जख्म का लंबा सा निशान बन गया। सदीकी को यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने उसे आतिश फिशां के धाने में फेंक दिया हो। दूसरे लम्हे उसने हावर के मुंह से सिसकारी सुनी। दूसरा कोड़ा उसके जिस्म पर पड़ा। रुक जाओ, तुम हम पर कोड़े नहीं बरसा रहे, अपने आप पर जुल्म कर रहे हो, सदीकी ने यकला चीखते हुए कहा। तो सामने कुर्सी पर बैठे हुए आदमी ने हाथ उठाकर कोड़ा बरदार को ऐसा इशारा किया जिसका मतलब था कि वो रुक जाए। जो मैं पूछ रहा हूँ उसका जवाब दो। मेरा नाम सदीकी है और मेरे साथी का नाम हावर है। तुम्हें किस नाम से पुकारा जाए? सदीकी ने बराह रास्त नाम पूछने की बजाय इस अंदाज में बात की। मेरा नाम नादिर है। इस तरह सुन लो, मेरा नाम नादिर है। नादिर, तुमने हमें यहाँ कैसे बुलवाया? मेरा आदमी डेविड, ये जो मेरे पास खड़ा है, ये तुम्हारी निगरानी करता हुआ तुम्हारी कोठी तक पहुँच गया। फिर कोठी के अंदर बेहोश कर देने वाली गैस फायर करके ये अंदर चले गए और तुम्हारी मुलाजिम को हलाक करके तुम्हें उठा कर ले आए। तुमने उस आदमी को जो हमारे अलावा वहाँ मौजूद था हलाक कर दिया, एक बेगुनाह आदमी को। सदीकी के लहजे में तासुफ नुमाया था। हम इस चक्कर में नहीं पड़ा करते कि कौन बेगुनाह है कौन नहीं। डेविड ने उसे हलाक किया और अच्छा फैसला किया, लेकिन तुमने फेरोज खान ड्रग मर्चेंट को ऐसी बात क्यों की कि वो मशकूक हो गया? तुम्हारा ताल्लुक किससे है? तुम्हारा ताल्लुक भी इसी ग्रुप से है जो ये जहरीला नशा तैयार करके पूरे मुल्क में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, सदीकी ने कहा। नहीं, मेरा अपना ग्रुप है, पेशावर कातलों का ग्रुप, और लोग मुझे नादिर किलर कहते हैं। मुझे तो बताया गया था कि तुम दोनों को ट्रेस करके हलाक कर दूं, और देख लो मेरे आदमियों ने इतने बड़े शहर में सिर्फ फुलियों की बिना पर तुम्हें ना सिर्फ ट्रेस कर लिया बल्कि यहाँ भी ले आए, और तुम अब बेबस हुए बैठे हो। सुनो, मैं बार बार अपनी बात दोहराने का आदी नहीं, इसलिए सच सच बता दो कि तुम्हारा ताल्लुक किस ग्रोह या तंजीम से है। नादिर ने कहा। तुमने हमारी मुलाजिम को मार कर अच्छा नहीं किया। बहरहाल तुम्हें तुम्हारे डेविड को उसके नताइज भुगतने पड़ेंगे। धमकी, और मुझे नादिर किलर को धमकी? कासिम, इस पर कोड़ों की बर्दाश्त कर दो, बारिश कर दो। नादिर ने यकलहत पागलों के से अंदाज में चीख चीख कर कोड़ा बर्दार से मुहातिब होकर कहा। तो सदीकी समझ गया कि ये ऐसे बाज नहीं आएंगे। चनाचे उसने अपने दाएं हाथ का अंगूठा मोड़कर दूसरी उंगली में पहनी हुई अंगूठी पर रख कर उसे 3 बार महसूस अंदाज में दबाया, और साथ ही उसने अपना सांस रोक लिया। लेकिन सांस रोक लेने के बावजूद अंगूठी में मौजूद गैस पूरे कमरे में बिखर जाने की वजह से सदीकी का सर घूमने लगा, और सदीकी ने फ़ौरन ही अपने जहन को संभालने की कोशिश शुरू कर दी। उसे मालूम था कि इसकी अंगूठी से निकलने वाली गैस एक लम्हे के 1000वें हिस्से में पूरे हाल में फैल गई होगी, और सिवाय इसके हाल में मौजूद सब अफराद हावर समेत बेहोश हो चुके होंगे।
اب تک ہوش میں نہیں آ سکتے جب تک پانی کی کچھ مقدار ان کے حلق سے نہ اتار دی جائے۔ اس نے مجبوراً ایسا کیا کیونکہ نادر نے اپنے آدمی کو مسلسل انہیں کوڑے مارنے کا حکم دیا۔ صدیقی جانتا تھا کہ اس طرح وہ اور حاویر دونوں کا عبرتناک حشر ہو سکتا ہے، اس لیے اس نے آخری چارہ کار کے طور پر انگوٹھی میں موجود گیس کو اوپن کر دیا۔ صدیقی نے حال ہی میں یہ انگوٹھی کیمیا سے آنے والے ایک دوست سے حاصل کی۔ بظاہر یہ عام سی انگوٹھی تھی، لیکن جیسے ہی اسے 3 بار مخصوص انداز میں پریس کیا جائے تو انگوٹھی میں بند گیس اوپن ہو جاتی ہے، اور یہ گیس جس قدر تیزی سے اثر کرتی ہے اس قدر تیزی سے فضا میں مل کر بے اثر بھی ہو جاتی ہے۔ اسی لیے صدیقی نے کچھ دیر بعد آہستہ سے سانس لیا، پھر اس نے بے اختیار لمبے لمبے سانس لینے شروع کر دیے۔ اب وہ نارمل ہو چکا تھا۔ ساتھ والی کرسی پر موجود ہاور بھی بے ہوش ہو چکا تھا۔ صدیقی کے لیے مسئلہ یہ تھا کہ اسے اور ہاور دونوں کو کرسیوں کی قطار میں سے درمیان والی کرسی پر جکڑا گیا، اس لیے وہ اپنی ٹانگ عقب میں لے جا کر وہ بٹن پریس نہیں کر سکتا تھا جس سے راڈز کھلتے ہیں۔ راڈز بھی اس کے جسم کے ساتھ رگڑ کھا رہے تھے، اس لیے وہ کسی صورت بھی راڈ سے اس وقت تک چھٹکارا نہ حاصل کر سکتا جب تک راڈز غائب نہ ہو جائیں۔ لیکن اسے یہ بھی معلوم تھا کہ کوشش کی جا سکتی ہے، کوشش تو کر لینی چاہیے، کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں، صدیقی نے بولنے کے انداز میں بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے دونوں پیروں کو زمین پر اچھی طرح جماتے ہوئے اپنی پوری طاقت سے کرسی کو پیچھے کی طرف جھٹکے دینے شروع کر دیے۔ پہلی چند کوششوں سے تو کرسی نے معمولی حرکت کی، لیکن صدیقی مسلسل اپنی کوشش میں لگا رہا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر کرسی کا اوپر کا حصہ پیچھے کی طرف جھک گیا تو رزلٹ ویسے ہی نکلے گا جیسے بٹن پریس کرنے کا نکلتا ہے، کیونکہ جو تار راڈز اور بٹن کے درمیان ہوتا ہے، ایک سائڈ سے جھٹکا لگنے سے اس میں کھچاؤ پیدا ہوگا اور اس کا وہی نتیجہ نکلے گا جو بٹن پریس کرنے سے نکلتا ہے۔ اس لیے وہ مسلسل کوشش میں مصروف رہا، لیکن جب کافی دیر تک کوشش کے باوجود وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکا تو اس نے یہ تجویز ترک کرنے کا سوچا کہ اچانک کسی کتاب میں پڑھی ہوئی ایک بات اس کے ذہن میں آ گئی کہ انسان جب کوشش کرتا ہے تو شیطان اسے روکنے کی کوشش میں لگ جاتا ہے، خاص طور پر اس وقت جب انسان کی کوشش برابر ہونے والی ہو تو شیطان اس کے ذہن میں مایوسی پیدا کرنے کی کوشش کر کے اسے مزید کوشش سے روک دیتا ہے۔ یہ خیال آتے ہی اس نے پہلے سے زیادہ قوت سے کرسی کو عقبی طرف جھٹکا دینا شروع کر دیا، اور دوسرے یا تیسرے جھٹکے پر اچانک کڑاک کی آواز کے ساتھ ہی کرسی کی پشت ایک جھٹکے سے پیچھے کی طرف ہٹی، اور اس کے ساتھ ہی ایک بار پھر کٹاک کی آواز سنائی دی اور صدیقی کے جسم اور بازوؤں کے گرد موجود راڈز واپس کرسی میں غائب ہو گئے۔ یا اللہ، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، صدیقی نے بے اختیار کہا اور اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ کھڑا ہو کر اس نے بے اختیار 2-3 لمبے لمبے سانس لیے۔ اسے اس طرح محسوس ہوا جیسے طویل سانس کے بعد اچانک رہائی مل گئی ہو۔ اس نے دروازہ لا کے اور واپس مڑ آیا، لیکن اسی لمحے اسے ایک خیال آیا تو وہ فرش پر بے ہوش پڑے ڈیوڈ کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے اس کی تلاشی لی تو اس کی جیب سے ایک مشین پسٹل مل گیا جس میں فل میگزین موجود تھا۔ اس نے سوچا کہ یہ لوگ گیس سے بے ہوش ہوئے ہیں، اس لیے بغیر ان کے حلق میں پانی اترے یہ ہوش میں نہیں آ سکتے، جبکہ اسے پہلے اس عمارت میں موجود دیگر افراد سے نمٹ لینا چاہیے، پھر اطمینان سے باقی کام ہو سکتا ہے۔ چنانچہ مشین پسٹل لیے دوبارہ بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے آہستہ سے لاک ہٹایا اور دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ اس نے دیکھا کہ یہاں ان تینوں کے علاوہ کوئی آدمی نہیں، البتہ پوش میں 2 گاڑیاں موجود تھیں۔ صدیقی مطمئن ہو کر واپس آیا اور اس نے آتے ساتھ 2 گھونٹ پانی ہاور کے حلق سے نیچے اتارا۔ ہاور کے جسم میں حرکت کے آثار نمودار ہونے شروع ہو گئے۔ جلدی ہوش میں آؤ ہاور، صدیقی نے ہاور کا کاندھا پکڑ کر ہلاتے ہوئے کہا تو ہاور کے جسم کو ایک جھٹکا سا لگا اور نہ صرف اس نے آنکھیں کھول دی بلکہ وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ وہ کوڑا مارا گیا تھا، پھر کیا ہوا؟ اوہ خدایا، اگر تمہارے پاس یہ خصوصی انگوٹھی نہ ہوتی تو نہ جانے ہمارا کیا حشر ہوتا۔ ہاں، مجبوراً مجھے اس حالت میں سے استعمال کرنا پڑا کہ ہم راڈز میں جکڑے ہوئے تھے۔ یہ تو اللہ کا کرم ہو گیا کہ میں راڈز ہٹانے میں کامیاب ہو گیا، ورنہ ہم بری طرح پھنس گئے تھے۔ اب کیا کرنا ہے؟ انہیں کرسیوں میں جکڑنا ہے، پھر اپنی اور تمہاری بینڈیج کے بعد ان سے پوچھ گچھ کریں گے۔ اس دوران کوئی آ گیا تو پھر؟ میں نے پوری کوٹھی چیک کر لی ہے، ان تینوں کے علاوہ یہاں اور کوئی آدمی موجود نہیں۔ ہاور صدیقی سے زیادہ زخمی تھا، اس لیے صدیقی نے الماری میں موجود میڈیکل باکس نکالا، پھر اس نے پہلے ہاور کی بینڈیج کی، پھر پین کلنگ کے لیے ایک انجیکشن بھی لگا دیا۔ ہاور نے ایک خالی پڑی ہوئی کرسی لا کر پہلے کرسی کے ساتھ رکھی اور خود اس پر بیٹھ گیا، کیونکہ اسے اندازہ ہو گیا کہ اس کی طبیعت سنبھل نہیں رہی۔ کوڑے کا آخری حصہ اس کی گردن پر اس طرح لگا کہ اس کی شہرک کو خاصا نقصان پہنچا، اس وجہ سے ہاور کی طبیعت مسلسل خراب تھی۔ اس نے کرسی پر بیٹھ کر گردن کو دونوں ہاتھوں سے سہلانا شروع کر دی۔ چند لمحوں بعد اس نے محسوس کیا کہ اس کی طبیعت سنبھل رہی ہے۔ کیا ہوا ہے؟ کیا زیادہ تکلیف ہے؟ صدیقی نے ہاور کو گردن سہلاتے دیکھ کر تشویش بھرے انداز میں پوچھا۔ ہاں، پہلے سے زیادہ خراب تھی، اب ٹھیک ہو چکی ہے۔ یہ کیا مطلب؟ یہ تم کیسے رہا ہو گئے؟ ہمیں کیا ہوا؟ نادر نے ہوش میں آتے ہی انتہائی تشویش بھرے لہجے میں کہا، میری انگوٹھی میں خفیہ کیپسول موجود ہے اور اتنی خوفناک گیس ہے کہ سب بے ہوش ہو گئے۔ جب تک پانی معدے میں نہ جائے گا اس گیس کے اثرات ختم نہیں ہو سکتے۔ تم نے قاسم کو ہمیں مسلسل کوڑے مارنے کا کہا، اس لیے مجبوراً مجھے اس وقت یہ گیس استعمال کرنا پڑی جبکہ میں خود راڈز میں جکڑا ہوا تھا۔ میں نے سانس روک لیا، اس لیے میں بے ہوش میں رہا جبکہ میرے ساتھی سمیت تم سب بے ہوش ہو گئے۔
حیرت انگیز، میں نے تو کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ قاسم نے ہمیں کوڑے مارے اس لیے اس کی سزا موت ہے، صدیقی نے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ کوئی بولتا، صدیقی کا ہاتھ جیب سے باہر آیا اور دوسرے لمحے ریٹ ریٹ کی آوازوں کے ساتھ ہی پہلوان نما قاسم کے سینے میں گولیاں گھستی چلی گئیں۔ اس کے راڈ میں جکڑے ہوئے جسم نے تڑپنے کی ناکام کوشش کی، پھر اس کی آنکھیں بے نور ہوتی چلی گئیں، اس کی گردن ایک جھٹکے سے سائڈ پر ہو گئی اور جسم ڈھیلا پڑ گیا۔ دیکھا تم نے نادر، موت کیسی ہوتی ہے؟ جب یہ آ جاتی ہے تو پھر اس دنیا سے مزید کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ تمہارے ساتھی ڈیوڈ نے ہمیں اغوا کیا، ہمارے ملازم کو ہلاک کر دیا، حالانکہ وہ بے گناہ تھا، اس لیے ڈیوڈ کو بھی موت کی سزا دی جاتی ہے۔ ڈیوڈ نے بری طرح ہکلاتے ہوئے کہا، مجھے مت مارو، لیکن صدیقی کے ہاتھ میں موجود مشین پسٹل جو اس نے اسی ڈیوڈ کی جیب سے نکالا تھا، اس نے شعلے اگل دی اور جو حشر پہلے قاسم کا ہوا وہی ڈیوڈ کا بھی ہوا۔ تم نے دیکھا نادر کہ موت کس طرح آتی ہے، لیکن ابھی تم صرف دوسروں کو مرتے دیکھ رہے ہو۔ جب گولیاں تمہارے سینے میں اتریں گی تو تمہیں موت کی تلخی کا صحیح اندازہ ہوگا۔ مجھے مت مارو، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں آئندہ کبھی تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا، مجھے مت مارو، نادر نے روتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کی ساری اکڑ فوں ختم ہو گئی۔ تمہارے حکم پر ہم پر کوڑے برسائے گئے، تم نے ہمیں مسلسل کوڑے مارنے کا حکم دیا، اس لیے تمہاری سزا بھی موت ہے، لیکن سزا معاف کی جا سکتی ہے اگر تم ہمیں بتا دو کہ یہ کام تم نے کس کے کہنے پر کیا۔ صدیقی نے کہا جبکہ ہاور خاموش بیٹھا یہ سب کچھ سن رہا تھا، کیا تم وعدہ کرتے ہو کہ تم مجھے چھوڑ دو گے؟ ہاں ٹھیک ہے، میرا وعدہ کہ تمہیں چھوڑ دیا جائے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ تمہیں سچ بولنا پڑے گا۔ ہم پیشہ ور قاتل کسی صورت بھی پارٹی کا نام نہیں لیا کرتے، لیکن میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اگر میں مر جاؤں تو پھر مجھے اس راز کا کیا فائدہ؟ سیٹھ اسلم کو تم کب سے جانتے ہو؟ صدیقی نے پوچھا۔ گزشتہ 10 سالوں سے وہ اکثر مجھ سے بڑے کام لیتا رہتا ہے۔ سیٹھ اسلم کا اصل کاروبار کیا ہے؟ مجھے اس بارے میں کسی تفصیل کا علم نہیں، کیونکہ یہ میرا فیلڈ نہیں۔ سیٹھ اسلم کے خلاف کوئی ثبوت حاصل کرنا ہو تو کسی بھاری رقم دینی پڑے گی۔ سیٹھ اسلم کی دوستی جیگر سے ہے، بلیک وائن کلب کا جیگر جو دارالحکومت کا بڑا بدماش ہے۔ وہ جعلی ادویات کا کام بھی کرتا ہے، بس اس سے زیادہ مجھے معلوم نہیں۔ ٹھیک ہے، اب میں اپنا وعدہ پورا کرتا ہوں، ہاور اسے چھوڑ دو، ہاور نے کہا اور وہ اٹھ کر کرسیوں کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے نادر کی کرسی کے اوپر میں جا کر بٹن پریس کیا تو کٹاک کی آواز کے ساتھ ہی ڈراٹ غائب ہو گئے۔ وعدہ پورا ہو گیا، تمہیں چھوڑ دیا گیا، لیکن تمہاری موت ضروری ہے، صدیقی نے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ نادر کچھ بولتا یا کچھ کہتا، تڑتڑاہٹ کی آواز کے ساتھ ہی مشین پسٹل سے نکلنے والی گولیاں نادر کے سینے پر پڑیں اور وہ چیختا ہوا اچھل کر دوبارہ کرسی پر گر گیا۔ آؤ اب یہاں سے نکل چلیں، کوئی کار نہ لے لی جائے، یہاں سے کہیں چھوڑ دیں گے، ہاور نے شدید زخمی ہونے کی وجہ سے کہا۔ نہیں، اس کا گروپ خاصا بڑا ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ کار کو پہچان لیں اور بعد میں نادر، ڈیوڈ اور قاسم کی لاشیں ملیں تو ہمارے خلاف کارروائی شروع کر دی جائے۔ جوانا کی بحری جہاز جیسی انتہائی طاقتور انجن کی حامل کار سڑک پر خاصی تیز رفتاری سے آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ جوانا کے بازو بجلی کسی تیزی سے اسٹیئرنگ کو گھما رہے تھے۔ اتنی بڑی کار انتہائی تیزی سے آگے بڑھی جانے والی کاروں کو اوورٹیک کر کے آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ سائیڈ سیٹ پر ٹائیگر بیٹھا تھا۔ عمران پہلے جوزف اور جوانا کو فیڈرک کو اٹھا کر رانا ہاؤس لے آنے کے لیے بھیجنا چاہتا تھا، لیکن جب اسے معلوم ہوا کہ ٹائیگر بھی فیڈرک کو صدیقی کے کہنے پر ڈھونڈ رہا ہے، اس نے فیڈرک کو دیکھا ہوا ہے، تو اس نے جوزف کو ڈراپ کر کے ٹائیگر کو جوانا کے ساتھ بھیج دیا۔ فیڈرک نے کیا کیا، کیا تمہیں معلوم ہے؟ ٹائیگر نے جوانا سے پوچھا۔ ہاں، تم اور میں جا کر اس کو کوبرا کلب سے اٹھا لائے تھے۔ اس نے بتایا کہ ماسٹر کو ہلاک کرنے کا ٹاسک اسے فیڈرک نے دیا تھا، وہ بھی اس لیے تاکہ اسے معلومات حاصل کی جا سکیں کہ وہ کس کی نمائندگی کر رہا ہے اور اس نے کیوں ماسٹر کو ہلاک کرنے کا ٹاسک دیا۔ او اچھا، تو یہ گیم ہو رہی ہے۔ QX3 یہ QX نامی اسٹیٹ ہے کیونکہ ہر بلڈنگ پر QX درج ہے، جوانا نے کہا، اور کار کی رفتار آہستہ کر دی تاکہ نمبر آسانی سے پڑھ سکے۔ پھر ایک خاصی بڑی احاطے نما عمارت کے بڑے سے سیاہ رنگ کے گیٹ کے سامنے سے گزری تو وہاں QX3 کا بورڈ موجود تھا۔ ہمیں گٹر کا دھانا ڈھونڈنا ہوگا۔ سوری ٹائیگر، میں ایسا کام نہیں کرتا، ہمیں سامنے کے راستے سے اندر جانا ہوگا، جوانا نے سرد لہجے میں کہا۔ لیکن کیسے؟ دیوار بھی نہیں پھلانگی جا سکتی، اور اگر فیڈرک اس عمارت میں رہتا ہے تو اس نے لازماً اور بھی بہت سے انتظامات کر رکھے ہوں گے، ٹائیگر نے کہا۔ کچھ بھی ہو، ہمیں اندر جانا ہے، میں کار کو سامنے پارکنگ میں روکتا ہوں۔ میری جیب میں مشین پسٹل موجود ہے، ٹائیگر نے کہا، تو جوانا نے دوسرا مشین پسٹل بھی اپنے کوٹ کی دوسری جیب میں رکھ لیا۔ پھر کار کو لاک کر کے وہ دونوں مڑے اور سڑک پار کر کے اس فیڈرک والی عمارت کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ مجھے بھی بتاؤ کہ تم کیا کرنا چاہتے ہو، ٹائیگر نے قدرے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، ویسے بھی تم سنیک کلر کے چیف ہو، ٹائیگر نے مسکراتے ہوئے کہا، تو جوانا بھی بے اختیار مسکرا دیا۔ سڑک کراس کر کے وہ دوسری طرف پہنچ کر تیزی سے قدم بڑھاتے ہوئے اس عمارت کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ ٹائیگر کسی حد تک سمجھ گیا کہ جوانا کس طرح کا اقدام کرنے والا ہے، اس لیے اس نے بھی جیب میں موجود
मशीन पिस्टल के दस्ते पर हाथ रख लिया ताकि उसे निकालने और फायर करने में वक्त ज़ाया ना हो। फाटक की साइड में सतून पर कोठी नंबर की प्लेट मौजूद थी, लेकिन किसी की नेम प्लेट मौजूद ना थी। फाटक पर क्लोज सर्किट कैमरा लगा हुआ था जो उन्हें करीब जाने पर नजर आया। जवाना ने जेब से मशीन पिस्टल निकाला। दूसरे लम्हे तड़तड़ाहट की आवाज़ के साथ ही कैमरे के परहच्चे उड़ गए। उसके मशीन पिस्टल पलक झपकने में वापस जवाना की जेब में चला गया और जवाना ने हाथ बढ़ाकर कॉल बटन का बटन प्रेस कर दिया। कौन है? पुलिस। ये खुफिया एजेंसी का सरकारी दफ्तर है, वापस जाओ और आइंदा यहाँ मत आना। हम अंदर नहीं आना चाहते, एक सरकारी लेटर पर दस्तखत करवाने हैं। किसके दस्तखत? कोई भी रसीद बुक पर दस्तखत करके लेटर ले ले, हमें कोई एतराज़ नहीं, हमने तो ड्यूटी देनी है। ओके, मैं आ रहा हूँ। तुमने अच्छा किया कि कैमरा पहले तोड़ दिया, वरना बगैर यूनिफॉर्म के वो हमें किसी सूरत पुलिस वाले ना मानते। फिर इससे पहले कि जवाना टाइगर की बात का जवाब देता, छोटा फाटक खुला और एक आदमी बाहर निकला। उसके कांधे पर मशीन गन लटकी हुई थी। वो सामने मौजूद जवाना और टाइगर को देखकर हैरत से उछला ही था कि जवाना का लंबा सा हाथ बिजली की सी तेज़ी से आगे बढ़ा और दूसरे लम्हे बाहर आने वाला फिजा में उठता चला गया। ये जवाना की उसकी गर्दन पर गिरफ्त का नतीजा था। जवाना ने उसे इसी तरह उठाए अंदर दाखिल हुआ। फिर दूसरे हाथ से उसने मशीन गन उसके कांधे से उतारी और हाथ को मसबूस अंदाज में झटक कर उसने उस आदमी की गर्दन से हाथ हटाया तो वो आदमी फिजा में जैसे उड़ता हुआ साइड की दीवार से टकरा कर नीचे गिरा और साकत हो गया। इमारत भी खासी बड़ी थी। फाटक और इमारत के दरमियान खासा फासला था। इमारत 2 मंजिला थी। आओ, जवाना ने मशीन गन सीधी करते हुए कहा कि दूसरी मंजिल के एक खिड़की से उन पर फायरिंग की गई, लेकिन जवाना और टाइगर दोनों ही खिड़की से लिपकते हुए शोले देख चुके थे। इसलिए अपनी तरबियत के मुताबिक लाशौरी तौर पर उन्होंने दाएं बाएं जंप लगा दी और गोलियां उनके दरमियान से गुजरकर ज़मीन पर जा टकराई। लेकिन साइड पर जंप लगाते ही जवाना के हाथ में मौजूद मशीन गन ने शोले उगले और खिड़की की दूसरी तरफ से हल्की सी चीख, किसी के गिरने का धमाका सुनाई दिया। जबकि जवाना और टाइगर एक बार फिर तेज़ी से आगे की तरफ दौड़ रहे थे, लेकिन जैसे ही वो बरामदे की सीढ़ियों के करीब पहुंचे, दोनों चीखते हुए नीचे गिरे ही थे कि जवाना और टाइगर इस राहदारी में दाखिल हो गए। ये 2 आदमियों के कदमों की आवाज़ें थी और चंद लम्हों बाद 2 आदमी तेज़ी से मुड़कर जैसे ही सामने आए, जवाना की मशीन गन ने एक बार फिर शोले उगली और वो दोनों भी चीखते हुए नीचे आ गिरे। आओ, जवाना ने तेज़ी से मोड़ की तरफ जाते हुए कहा। फिर जैसे ही वो दोनों मुड़े, अचानक छत पर से चटकी आवाज़ सुनाई दी और उसके साथ ही सुरख रंग का धुआं सा उन दोनों के गिर्द फैलता चला गया। दूसरे लम्हे वो ये देखकर चौंक पड़ा कि वो एक बड़े से कमरे की उगमी दीवार के साथ मौजूद हैं। उसके जिस्म को गर्दन से लेकर पैरों तक एक ही बल खाती हुई जंजीर से बांधा गया और जिन कड़ों में जंजीर डाली गई वो कड़े दीवार में मजबूती से नस्ब थे। ओह, हम जिंदा हैं। उसी लम्हे उसे जवाना की आवाज़ सुनाई दी। हाँ, शायद वो हमारे बारे में मालूमात हासिल करना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने हमें ज़िंदा रखा, वरना शायद बेहोशी के आलम में हमें हलाक कर दिया जाता, क्योंकि हमने उनके 6 आदमियों को बेदरीग हलाक कर दिया। ये फेडरिक है जवाना, टाइगर ने सरगोशी के अंदाज में कहा तो जवाना ने इस बात में सर हिला दिया। अधेड़ उम्र आदमी इसी शाहाना कुर्सी पर बैठ गया। उसके बैठने का अंदाज भी शाहाना था, जबकि मशीन गनों से मुसल्लह दोनों आदमियों में से एक जवाना के करीब, दूसरा टाइगर के करीब आकर बड़े चौकन्ना अंदाज में खड़े हो गए। तुम्हारा नाम टाइगर है, तुम अंडरवर्ल्ड में काम करते हो और कहा जाता है कि तुम सीक्रेट एजेंट इमरान के शागिर्द हो। क्या मैं दुरुस्त कह रहा हूँ? अधेड़ उमर ने सर्द लहजे में कहा। तुम दुरुस्त कह रहे हो। तुम्हारा नाम फेडरिक है। तुमने 2 साल पहले क्लब फरोख्त कर दिया और ये हवा उड़ाई गई कि तुम पाकिस्तान से बाहर चले गए और तुम गुज़िश्ता 2 सालों से वाकई सामने भी नहीं आए। क्या मैं दुरुस्त कह रहा हूँ? टाइगर ने भी उसी के अंदाज में जवाब देते हुए कहा, यह क्रीमियन हबशी कौन है? उसे तो कभी अंडरवर्ल्ड में नहीं देखा। इसका नाम जवाना है। इसका ताल्लुक क्रीमिया से है। ये पेशावर कातलों के एक मारूफ तरीन तंजीम मास्टर किलर का रुकन है और फिर ये अपने साथियों के साथ क्रीमिया से पाकिस्तान आ गया। ये इमरान साहब को हलाक करने आया। इसके बाकी साथी मारे गए, लेकिन इसने इमरान साहब से मार्शल आर्ट में शिकस्त खाने के बाद इमरान साहब की मातहती इख्तियार कर ली। तुम्हें यहाँ के बारे में किसने बताया? फेडरिक ने पूछा। ये बातें पूछने की बजाय तुम ये पूछो कि हम यहाँ क्यों आए हैं, ये पूछने की क्या ज़रूरत है? तुम यकीनन मुझे हलाक करने और अमारत पर कब्जा करने आए हो, लेकिन तुम्हें शायद मालूम ना था कि हमने जहाँ जदीद टेक्नोलॉजी को हिफाजत की गर्ज से नस्ब कर रखा है। मैं तुम्हें पहचान गया, इसलिए मैं तुम दोनों को हलाक करने की बजाय यहाँ जकड़ दिया ताकि तुमसे असल बात उगलवा सकूँ। और सुनो, तुम दोनों ने मेरे आदमी को हलाक किया, इसलिए मौत तो बहरहाल तुम्हारा नसीब होगी ही, लेकिन अगर तुम सब कुछ सच सच बता दो तो मेरा वादा कि तुम्हारी मौत को आसान कर दूंगा। बराह रास्त दिल में गोलियां खाकर आदमी फौरी हलाक हो जाता है। फेडरिक ने ऐसे लहजे में कहा जैसे आसान मौत का कहकर वो टाइगर और जवाना दोनों पर एहसाने अजीम कर रहा हो, जबकि टाइगर उस दौरान अपने जिस्म को झटके दे देकर उन कड़ों को दीवार से निकालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन कड़े वाकई इंतहाई मजबूती से दीवार में नस थे। वो कड़े तब तक ना निकलते जब तक वो इस जंजीर की बंदिश से आज़ाद ना हो सकते थे। उन दोनों के हाथों को भी उनके जिस्मों के साथ मिलाकर ऊपर से जंजीर के साथ जकड़ा गया, इसलिए वो हाथों को इस्तेमाल भी ना कर सकते थे, वरना टाइगर को मालूम था कि इन कड़ों में बटन मौजूद होंगे जिनकी मदद से
کڑے کھولے جا سکتے ہیں تاکہ زنجیروں کو ان کڑوں سے منسلک کیا جا سکے۔ کیا سچ بتا دوں، ٹائیگر نے کہا، یہی کہ تمہیں اس عمارت کے بارے میں اور میرے یہاں موجود ہونے کے بارے میں کیسے معلوم ہوا؟ مجھے باس عمران نے حکم دیا کہ تمہیں اس عمارت سے اغوا کر کے ان کے سامنے پیش کروں، اور اس لیے ہم یہاں پر آئے۔ تمہارا چہرہ بتا رہا ہے کہ تم سچ بول رہے ہو، اس لیے تمہاری موت آسان بنائے دیتا ہوں۔ تمہارے بعد میں تمہارے اس بوجھ سے بھی نمٹ لوں گا، فیڈرک نے کہا۔ موت اور زندگی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، تمہارے ہاتھ میں نہیں۔ البتہ میں تمہیں ایک آفر دے سکتا ہوں، اس آفر کو قبول کر کے تم فائدے میں رہو گے، ٹائیگر نے کہا۔ تو فیڈرک بے اختیار چونک پڑا۔ کیسی آفر؟ یہی کہ تم ہمیں گولڈن کو لوگ تیار کرنے والے، پیک کرنے والے، پھر اسے ملک میں پھیلانے کے مختلف نیٹ ورک کی تفصیلات بتا دو۔ اس کے جواب میں ہم تمہیں اس نیٹ ورک سے علیحدہ سمجھنا شروع کر دیں گے اور اس طرح تمہاری زندگی محفوظ ہو جائے گی۔ تمہارا تعلق تو انڈر ورلڈ سے ہے، اور جو کچھ تم کہہ رہے ہو یہ تو کسی سرکاری ایجنسی کا کام ہے۔ کیا تم گولڈن کو لوگ کے نیٹ ورک پر خود قبضہ کرنا چاہتے ہو؟ ہم یہ تمام معلومات انٹیلیجنس کے حوالے کرنا چاہتے ہیں، تمہارے اس بلیک بزنس کا مکمل خاتمہ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ زہر تم ہمارے ملک کی نوجوان نسل کے حلق میں صرف دولت کی خاطر اتار رہے ہو، اور ہم اپنی نوجوان نسل کو اس زہر سے بچانا چاہتے ہیں۔ تمہیں نوجوان نسل کی فکر ہے، جبکہ اس وقت تمہیں اپنی فکر کرنی چاہیے۔ تمہارا آخری وقت آ گیا ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے بھی یقین آ گیا ہے کہ تمہاری بات پر، کیونکہ ہم بری طرح جکڑے ہوئے ہیں۔ تمہارے ہاتھ میں مشین گن ہے، لیکن کیا تم ہمیں انسانیت کے نادے آدھے گھنٹے کی مہلت دے سکتے ہو؟ آدھے گھنٹے میں تم کیا کر لو گے؟ ہم مرنے سے پہلے عبادت کرنا چاہتے ہیں۔ تمہیں اگر کوئی خوف ہو تو بے شک ہمارے جسم کے گرد 2-4 زنجیریں اور جکڑ دو۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم نے اپنے جسم کو جھٹکے دے کر کڑوں کو دیوار سے نکالنے کی مسلسل کوشش کی ہے، لیکن تمہیں اس میں کوئی کامیابی اس لیے نہیں ہوئی کہ یہ کڑے دیوار میں اس انداز میں ڈالے گئے کہ 2 ہاتھی بھی مل کر زور لگائیں تو بھی یہ کڑے دیوار سے باہر نہیں آ سکتے۔ تم آدھا گھنٹہ کیوں مانگ رہے ہو؟ تاکہ ان زنجیروں سے اپنے آپ کو آزاد کرا سکو، لیکن میرے پاس ضائع کرنے کا وقت نہیں۔ میں نے جو معلوم کرنا تھا وہ میں نے کر لیا کہ ہمارے خلاف اس سارے کھیل کا مرکزی کردار عمران ہے۔ اب عمران مجھ سے بچ نہیں سکے گا، اس لیے تم دونوں چھٹی کرو، فیڈرک نے مشین گن کو ایک بار پھر سیدھا کرتے ہوئے کہا۔ ٹائیگر اور جوانا دونوں ان زنجیروں کی وجہ سے بے بس کھڑے تھے کہ اچانک فیڈرک نے مشین گن جھکا لی۔ اوکے، تم مزید زور لگا لو، میں نے فیصلہ کیا کہ اس عمران کو یہاں منگوا کر تم تینوں کو اکٹھا خاتمہ کروں۔ سنو، اپنی غلیظ ترین زبان سے ماسٹر کا نام آئندہ نہ لینا، ورنہ تمہاری ایک ایک ہڈی توڑ دی جائے گی۔ اب تک خاموش کھڑا جوانا اچانک سے پھٹ پڑا۔ تم مجھے دھمکیاں دے رہے ہو؟ مجھے؟ فیڈرک نے یک لحظت مشین ایک جھٹکے سے سیدھی کرتے ہوئے کہا۔ دوسرے لمحے تڑتڑاہٹ کی آواز کے ساتھ ہی مشین گن سے شعلے نکل کر جوانا کی طرف لپکے، اور ٹائیگر نے بے اختیار آنکھیں بند کر لی، کیونکہ اب جوانا کے بچنے کا کوئی امکان باقی نہ رہا۔ ایک گاڑی تیزی سے سڑک پر آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ اس گاڑی میں سیٹھ اسلم موجود تھا، اور وہ ایک فیکٹری کے سامنے جا کر رک گئے۔ اس فیکٹری کے اوپر ایک جہازی سائز کا بورڈ نصب تھا، جس پر جعلی حروف میں لکی میڈیسن فیکٹری کے الفاظ لکھے ہوئے تھے۔ کار کو روک کر ڈرائیور نے ہارن بجایا تو فیکٹری کا چھوٹا پھاٹک کھلا اور ایک مسلح گارڈ باہر آ گیا۔ کار دیکھ کر وہ تیزی سے آگے بڑھا۔ اس نے قریب آ کر مودبانہ انداز میں سلام کیا۔ میٹنگ کہاں ہو رہی ہے؟ 0 سائٹ پر جناب کون آ چکا ہے؟ سیٹھ اسلم، سرداور داؤد اور جناب بورنو۔ اوکے، ڈرائیور نے کہا اور کار کو ایک جھٹکے سے آگے بڑھا دیا۔ عقبی سیٹ پر بیٹھا ہوا آدمی خاموش رہا۔ کار فیکٹری کے آخر میں موجود سڑک پر گھوم رہی تھی، پھر فیکٹری کے آخری حصے کے قریب پہنچ گئی۔ کمرے کی سائڈ پر ایک راہداری موجود تھی۔ ڈرائیور اس راہداری میں کار چلاتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا۔ راہداری کے اختتام پر اس نے کار موڑی اور اب وہ ایک بڑے کلب میں پہنچ گئے جہاں 3 کاریں پہلے سے موجود تھیں۔ تم یہیں رکو گے ہنری؟ ضرورت پڑنے پر تمہیں کال کر لیا جائے گا، ادھیڑ عمر آدمی نے ڈرائیور سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس سر، ڈرائیور نے مودبانہ انداز میں سر جھکاتے ہوئے کہا۔ تو ادھیڑ عمر آدمی تیز سے قدم اٹھاتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا۔ پھر ایک بند دروازے کے سامنے رک کر اس نے دروازے کی سائڈ دیوار پر موجود بٹن پریس کر دیا۔ کون ہے؟ ایک مردانہ آواز سنائی دی۔